आदाब, आप देख रहे हैं दी वर्ल्ड रिलेशन। दिन भर की अहम खबरों के साथ में शारिक पीरजादा। हजरत दरगाह में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मुक़द्दस तबारुक की जियारत हजारों फर्जंदान तौहीद ने नमाज जुमा अदा की। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में वादी बर से फर्जंदान तौहीद हजरत बल शरीफ में जमा हुए, जहां खतीब व इमाम ने नमाज जुमा की इमामत की। नमाज जुमा के बाद दरगाह के सजदा नशीन ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुक़द्दस तबारुक अवाम के सामने पेश किया, जिस पर हजारों की तादाद में मौजूदा फर्जंदान तौहीद ने अशिकबार आंखों और अकीदत व एहतराम के साथ जियारत की। अकीदतमंदों ने इस मौके पर दुरूद सलाम की सदाएं बुलंद की और उम्मत मुस्लिमा के अमन व सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं मांगी। दरगाह हजरत बल के अतराफ में रूह परवर मनाजिर देखने को मिले, जबकि वादी बर से आए ज़ायरीन ने इस मुक़द्दस लम्हे को अपनी जिंदगी की बड़ी सआदत करार दिया। डोडा व मलिसा में मुसलसल चौथे रोज भी पाबंदी अहकामात नाफिज। आम आदमी पार्टी के MLA महराज मलिक की पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तारी के बाद डोडा और इसके गिरदुन इलाकों में पैदा शुदा कशीदा हालात के पेश नजर जिला इंतजामिया ने अमन व कानून कायम रखने के लिए सख्त अहकामात उठाए हैं। जुमा के रोज अगरचे कोई नया एहतजाज दर्ज नहीं हुआ, तहम एहतियाती तदाबीर के तौर पर जिला भर में दफा 163 मुसलसल चौथे रोज भी नाफिज रही। मोबाइल, इंटरनेट और वॉइस कॉलिंग सर्विस भी मुअत्तल रखी गई ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े को टाला जा सके। पुलिस राय के मुताबिक हसास मुकामात पर इजाफी फोर्सेस तैनात की गई थी, जबकि डोडा, बदरुआ, गुंडू और बलिसा के कस्बों में सख्त सिक्योरिटी इंतजामात बरकरार है। पंजाब पुलिस के काउंटर इंटेलिजेंस विंग ने एक बड़ी कार्रवाई के दौरान सरहद पार असला और मंशियात स्मगलिंग रैकेट का पर्दाफाश करते हुए भारी मिकदार में हथियार, हेरोइन, नकदी की बरामदगी की। सरकारी जराये के मुताबिक कार्रवाई के दौरान 6 जदीद पिस्टल, 1 किलो हेरोइन, 6 लाख रुपए नकदी जब्त किए गए। पुलिस ने 5 मुलजमान को गिरफ्तार किया, जो मुबैना तौर पर पाकिस्तान में बैठे अपने हैंडलर्स के इशारों पर काम कर रहे थे। इब्तिदाई तहकीक से पता चलता है कि हथियारों और मंशियात सरहद के उस पार से स्मगल करके पंजाब के जराइम पेशा अनासिर और गैंग्स को फराहम की जा रही थी, ताकि रियासत में गैर कानूनी सरगर्मियों को फरोग दिया जा सके। जम्मू और कश्मीर में सेहत के शोबे की बेहतरी के लिए 124 करोड़ रुपए मुख्तस। सकीना यतू। हुकूमत ने जम्मू और कश्मीर में सेहत के ढांचे को मजबूत बनाने के लिए 124 करोड़ रुपए से जायद की रकम मुख्तस की है। वजीर सेहत ने एक बयान में बताया कि इस मंसूबे के तहत GMC जम्मू में सिटी स्कैन सहूलियात, जबकि GMC बारामूला, कठुआ और राजौरी के लिए MRI मशीन फराहम की जाएगी। इसी तरह GMC डोडा में मखसूस लैब और GMC श्रीनगर में PET स्कैन की सहूलियात दस्तयाब की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि इस मंसूबे में टेली मेडिसिन सर्विस को भी 80 यूनिटों के साथ मजीद वुसअत दी जा रही है, ताकि जदीद तिब्बी सहूलियात लोगों तक बआसानी पहुँच सके। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने अनंतनाग में नेशनल कॉन्फ्रेंस के रुकन पार्लियामेंट आगा सैयद रोला मेहदी को टाउन हॉल में मीटिंग की इजाजत न देने पर सख्त बरहमी का इजहार किया। इतलात के मुताबिक शहरी काउंसिल की जानिब से मदऊ किए जाने के बावजूद आगा रुला मेहदी को अपनी ही हुकूमत की तरफ से मीटिंग करने की इजाजत नहीं दी गई। इस पर रद्द अमल जाहिर करते हुए महबूबा मुफ्ती ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि यह अफसोसनाक है कि एक मुंतखबा रुकनी पार्लियामान को अवामी मजलिस से खिताब का मौका नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि जब डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला बिल्कुल बजा तौर पर MLA महराज मलिक की गिरफ्तारी पर तशवीश जाहिर कर रहे हैं, तो ऐसे वक्त में अपनी ही पार्टी के रुकनी पार्लियामान पर इस तरह की पाबंदियां संजीदा सवाल को जन्म देती है। PDP रहनुमा ज़हाब यूसुफ मीर के मीरवाइज उमर फारूक को मजहबी आज़ादी से महरूम रखने पर सख्त मज़हमत। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के सीनियर रहनुमा और तर्जुमान ज़हाब यूसुफ मीर ने तारीखी जामिया मस्जिद में मीरवाइज डॉक्टर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक को बार बार नमाज जुमा की अदायगी से रोकने पर गहरी तशवीश और सख्त अफसोस का इजहार किया।
انہوں نے کہا کہ یہ اقدام نہ صرف بنیادی مذہبی آزادیوں کی سنگین خلاف ورزی ہے بلکہ بھارتی آئین میں درج بنیادی اصولوں کی بھی صراحت پامالی ہے۔ زاہد یوسف میر نے اپنے بیان میں کہا کہ یہ انتہائی افسوسناک ہے کہ ایک بار پھر میر وائز عمر فاروق کو جامع مسجد میں نماز جمعہ ادا کرنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس سے آمرانہ رویے کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں آئین اب بھی قائم ہے اور آرٹیکل 25 جو مذہب کے آزادانہ اظہار عقیدے اور اس کے فروغ کی ضمانت دیتا ہے وہ آئین ہند کا لازمی حصہ ہے۔ ایسے اقدامات آئینی اور جمہوری اصولوں کے جڑوں کھوکھلا کر کے صرف افراتفری کو جنم دیں گے۔ پی ڈی پی رہنما نے حکام پر زور دیا کہ وہ فوری طور پر اس طرح کی پابندیوں کا سلسلہ بند کرے اور آئین کے آرٹیکل 25 کے تحت ہر شہری کو دیے گئے حق مذہبی آزادی کو یقینی بنائے۔ 16 روز بعد جموں سری نگر قومی شاہراہ بھاری گاڑیوں کے لیے بحال 1200 ٹرکیں وادی سے دوسری ریاستوں کی طرف منتقل جس میں 40% سیب سے لدی ہوئی ٹرکیں تھی۔ لگاتار 16 دنوں تک بند رہنے کے بعد آج جموں سری نگر قومی شاہراہ کو وادی کشمیر کی طرف سے گاڑیوں کے لیے کھول دیا گیا جس سے ٹرانسپورٹر اور باغ مالکان کی بے چینی کسی حد تک ختم ہو گئی۔ ٹریفک حکام کے مطابق آج شام تک تقریباً 1200 ٹرک قاضی گنج کراس کر چکے ہیں جن میں سے قریب 40% ٹرک سیب سے بھرے ہوئے تھے۔ شاہراہ 26 اگست سے ادھمپور اور رامبند میں پسیاں گرنے تگیانی اور سڑک کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچنے کے باعث بند تھی۔ شاہراہ کی بندشوں نے ٹرانسپورٹروں اور پھل کاشتکاروں کو شدید نقصان اور مشکلات میں مبتلا کر دیا تھا۔ کئی ٹرک ڈرائیور سڑک کے کنارے پھنسے رہے جن کے ساتھ لدا ہوا قیمتی مال تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا تھا۔ شوپیاں میں 2 بدنام زمانہ چور پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت گرفتار۔ شوپیاں پولیس نے عوامی امن و سکون میں خلل ڈالنے والے عادی مجرموں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے شوپیاں کے 2 بدنام زمانہ چوروں کو پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت حراست میں لیا ہے۔ گرفتار شندگان کی شناخت الطاف مشتاق گنائی ولد مشتاق احمد گنائی ساکن میمندر شوپیان، شوکت احمد وانی ولد غلام احمد وانی ساکن آستان محلہ آرہم شوپیان کے بطور ہوئی۔ پولیس کے مطابق دونوں ملزمان گزشتہ 1 دہائی سے مسلسل مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث رہے۔ ان کے خلاف تھانہ پولیس اسٹیشن میں مجموعی طور پر 12 FIR درج تھے جن میں سے الطاف مشتاق پر 7 اور شوکت احمد پر 5 مقدمے درج تھے۔ متعدد بار گرفتاری اور قانونی کارروائی کے باوجود دونوں ضمانت پر رہا ہونے کے بعد پھر سے چوری، ڈکیتی اور عوام کو خوف و ہراساں میں مبتلا کرنے جیسے جرم میں ملوث ہو جاتے تھے۔ تمام قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ضلع مجسٹریٹ شوپیان نے ان کے خلاف حراستی کے احکامات جاری کیے جس کے تحت دونوں کو حراست میں لے کر ڈسٹرکٹ جیل ادھمپور منتقل کیا گیا۔ ہفتہ بھر کی تلاشی کے بعد نوجوان مزدور کی لاش بلاخر جھیل ولر سے برآمد ہوئی۔ 1 ہفتہ قبل لاپتہ ہونے والے نوجوان مزدور کی لاش آج صبح ولر جھیل پانڈی پورہ میں برآمد ہوئی۔ مقامی ذرائع اور پولیس کے مطابق متوفی کی شناخت عامر احمد ڈار ولد گلزار احمد ڈار ساکن بنیاری شہر کی سوناواری کے طور پر ہوئی۔ آئین شاہدین نے کہا کہ اس کی لاش جھیل ولر کے لوری پورہ علاقے سے ریت نکالنے والے مزدوروں کو نظر آئی۔ اطلاعات کے مطابق عامر گزشتہ ہفتے بنیاری کے نچیاری نالے میں ریت نکالتے وقت ڈوب گیا تھا۔ علاقہ اور مقامی پولیس کی مسلسل کوششوں کے باوجود اس کی لاش نکالنے میں ناکام رہی تھی تاہم 7 دن بعد اس کی لاش جھیل کے کنارے نمودار ہوئی۔ پولیس نے لاش کو اپنی تحویل میں لے کر ضروری قانونی کارروائی مکمل کی اور بعد میں اس سے ورثاء کے حوالے کیا گیا۔ وحید پارہ کا اسپیکر سے اپیل ارکان اسمبلی کا دفاع کرے کی سخت داؤ پر ہے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما اور MLA پلوامہ وحید رما پارہ نے آج جموں و کشمیر اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتھر پر زور دیا کہ وہ ایوان کے نگہباں کی حیثیت سے منتخب نمائندوں کا دفاع کرے کیونکہ ادارے کی سخت خطرے میں ہے۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب اسپیکر نے پارہ کو ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر شوکاز نوٹس جاری کیا۔ پارہ نے اپنے پوسٹ میں
दावा किया था कि असेंबली सेक्रेटरीट ने आम आदमी पार्टी के एमएलए महराज मलिक की पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत हिरासत की तौसीक की है। वहीद परा ने कहा, अगर स्पीकर के दफ्तर से किसी मुंतखबा रुकन का दिफा नहीं करता है तो ये एक खतरनाक शक्ल कायम करेगा। मामला किसी एक फर्द का नहीं बल्कि पूरे इदारे का है जो जम्मू व कश्मीर के अवाम की नुमाइंदगी का आखिरी प्लेटफॉर्म है। आज के लिए बस इतना ही। बने रहे ताज़ा तरीन तफसीलात और मरासलों, सियासी, समाजी व इक्तिसादी खबरों के लिए दी वर्ल्ड रिलेशन के साथ।